बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं और अब तक की जो सबसे बड़ी और अहम डेवलपमेंट है उसके साथ हाज़िर हूं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कम बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए एक बड़ा दर्द सर बना हुआ है, क्योंकि इस इलेक्शन कमीशन की वजह से पाकिस्तान की आवाम का जमहूरियत से ना सिर्फ यकीन उठ रहा है बल्कि इंतखाबी सिस्टम से, इंतखाबात से भी एतमाद ख़त्म होता जा रहा है। इस इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान के साथ जितने जुल्म किए हैं वो शायद माजी में भी डिक्टेटर्स के दौर में भी इतना ज़्यादा जुल्म नहीं होते थे, क्योंकि डिक्टेटर्स का पता था कि वो डिक्टेटर है, आमिर है, उसने मार्शल लगाया हुआ है, उसको हटाया जाएगा तो ज़ोर बाजू से हटाया जाएगा। लेकिन जमहूरियत के अंदर ये होता है कि जो आप जिसको वोट दें वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास अमानत होती है और जिसका वो वोट होता है वो वहाँ तक पहुँचता है। बराए नाम पाकिस्तान में जमहूरियत है और सिकंदर सुल्तान राजा एंड कंपनी ने इस जमहूरियत का बेड़ा गर्क कर दिया। तारीख़ है एक पूरी, लेकिन अब उनकी छुट्टी का वक्त आ चुका है। जो काम मार्च 2025 तक मुकम्मल हो जाना चाहिए था वो अब जून में ये काम शुरू हो रहा है, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती, नए मेंबरान की तैनाती के हवाले से वज़ीर आज़म की तरफ से ख़त जो है वो लिख दिया गया है। तफसीलात क्या हैं और आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ऐसा क्या हुआ जिसको अपोजिशन लीडर ये कह रही हैं कि मुझे दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है, ये 2-3 चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 4 मेंबरान होते हैं, हर सूबे से एक मेंबर होता है। खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, सिंध और पंजाब से एक मेंबर होता है और एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। 5 रुकनी ये कमीशन होता है और ये पॉलिसी डायरेक्शंस देते हैं, अहकामात देते हैं सेक्रेटेरिएट को, और फिर सेक्रेटेरिएट जिनके तमाम इज़ला के अंदर दफातर होते हैं, तमाम सूबों के अंदर दफातर होते हैं, जहाँ पर सूबाई इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं, रीजनल इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं और फिर डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं और फिर नीचे इलेक्शन ऑफिसर्स होते हैं। इनके ऊपर सेक्रेटरी होते हैं और सेक्रेटरी के नीचे पूरी एक आप यूँ कह सकते हैं जो उनका ऑर्गेनोग्राम है वो होता है और ये फिर बाकी काम जो है वो करते हैं। इनकी बुनियादी ज़िम्मेदारी इंतखाबात कराना है, वोटर लिस्टें तैयार करना है, बल्दियाती इंतखाबात कराने हैं और वोटर्स को रजिस्टर्ड करना है। ये इनकी बुनियादी ज़िम्मेदारियों में से है। इंतखाबात में जनरल इलेक्शंस हो गए, कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात, इसमें जनरल इलेक्शंस कहते हैं, सेनेट के इंतखाबात करवाना, सदारती इंतखाबात कराना और फिर जो बल्दियाती इंतखाबात हैं वो कराना इनकी ज़िम्मेदारियों में शामिल होता है। जो की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं इलेक्शन कमीशन की वो ये है, सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन हो या जो सियासी जमातों की इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतालिक मामलात हों उनको भी देख रहे हैं। पॉलिटिकल फाइनेंस को भी अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो देखना शुरू हो चुका है। तो ये इनकी बेसिक ज़िम्मेदारियों में से ज़िम्मेदारी है और इनकी मुद्दत 5 साल के लिए होती है। अहलियत क्या होती है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर जब अपॉइंट किए जा रहे हों तो उनकी कम अज़ कम उम्र 68 साल होनी चाहिए और जो मेंबरान हैं उनकी जो कम अज़ कम जो उम्र है वो भी 65 साल जो है वो होनी चाहिए। और इस दौरान ये जो प्रोसेस है ये मुकम्मल किया जाता है पार्लिमानी कमेटी के ज़रिए। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर के दरमियान पहले मशावरत होती है। मशावरत ये तमाम प्रोसेस आइन के मुताबिक 45 दिन के अंदर होना इसका ज़रूरी होता है और वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर हर पोस्ट के लिए 3-3 नामों के ऊपर जो है वो मशावरत करेंगे। मिसाल के तौर पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं तो 3 नाम वज़ीर आज़म की तरफ से होंगे, 3 नाम अपोजिशन लीडर की तरफ से होंगे। अगर दोनों में इत्तफ़ाक़ राय हो जाता है किसी नाम के ऊपर तो वो नाम पार्लिमानी कमेटी को भिजवाए जाएंगे और अगर इत्तफ़ाक़ राय नहीं होता तो फिर ये तमाम नाम जो हैं जो अपोजिशन के लीडर के होंगे 3 नाम, वही 3 नाम अलग से 3 नाम होंगे वो वज़ीर आज़म की तरफ से होंगे तो वो फिर पार्लिमानी कमेटी को भिजवाए जाएंगे। पार्लिमानी कमेटी स्पीकर कौमी असम्बली जो है वो तैनात करते हैं। इसमें 12 मेंबरान होते हैं, 6 अपोजिशन से होंगे, 6 हुकूमत से होंगे, 4 का ताल्लुक़ कौमी असम्बली से होगा, अपोजिशन से 4 का ताल्लुक़ होगा कौमी असम्बली से, हुकूमत से और 4 का ताल्लुक़ होगा सेनेट से, यानी कि 2 हुकूमत के और 2 अपोजिशन के। और जो इस वक्त बन रहा है पोजीशन वो ये बन रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 मेंबर होंगे और 1 मेंबर जमीयत उलमा इस्लाम का होगा। तो ये 6 अपोजिशन के हो जाएंगे। और हुकूमती तरफ अगर हम देखें तो 3 नाम मुस्लिम लीग नून से होंगे, 2 पीपल्स पार्टी से और 1 मेंबर का नाम
MQM پاکستان کی طرف سے جو ہے آئے گا. تو یہ کمیٹی جو ہے وہ پھر اتفاق رائے یا پھر اکثریت یا کثرت رائے سے چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی تعیناتی جو ہے وہ کرے گی. وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر میں اگر اتفاق رائے ہو بھی جاتا ہے تو بھی یہ پروسیس جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی کی ہی طرف جانا ضروری ہوتا ہے. آئین کے اندر یہ چیزیں مینشن کی گئی ہیں. تو اب جو اہلیت ہے، اہلیت یہ ایج تو میں نے آپ کو پہلے بتا دی. دوسری اہلیت ہے وہ یہ کہ جو ممبران اور چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کے لیے یا تو پھر وہ ریٹائرڈ جج ہوں سپریم کورٹ کے، یعنی کہ چیف الیکشن کمشنر کے لیے سپریم کورٹ کا ریٹائرڈ جج ہونا چاہیے، اور جو ممبر ہے اس کے لیے ہائی کورٹ کا ریٹائرڈ جج ہونا چاہیے، یا ٹیکنوکریٹ ہو جس کو 25 سال کا ایکسپیرینس ہو، یا پھر بیوروکریٹ ہو. مثال کے طور پر کوئی سیکٹری ریٹائر ہوا ہو گریڈ 22 سے تو پھر ان کو بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے. تو یہ 3 چیزیں ہیں، ان کے علاوہ اور کوئی نہیں آ سکتا چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی اپوائنٹمنٹ کے لیے. تو اب جو ممبران ہیں چیف الیکشن کمشنر ہیں سکندر سلطان راجہ، ممبر سندھ نثار درانی، ممبر بلوچستان شاہ محمد جتوئی، یہ 26 جنوری 2025 کو اپنی 5 سالہ مدت مکمل کرنے کے بعد ان کی مدت ختم ہو گئی. پھر یہ پروسیس مارچ میں ان کا مکمل ہونا تھا، وہ نہیں ہوا. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے خط لکھا گیا، بارہا اسپیکر سے رابطے کیے گئے، چیئرمین سینٹ کو کہا گیا، کام شروع نہیں ہوا. پھر ان دا اینڈ پھر انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دی، اور 16 مئی کو وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے، جس طرح کہتے ہیں نا کہ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے، تو ایسے ہی انہوں نے خط لکھ دیا اپوزیشن لیڈر کو، اور اس خط کے اندر انہوں نے حوالہ دیا کہ کیونکہ مدت ان کی مکمل ہو چکی ہے، اپوائنٹمنٹ کرنی ہے، اور ابھی تک وہ جو ممبران ہیں وہ کام کر رہے ہیں. اس لیے کام کر رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم ہوئی تو اس میں اندر یہ ترمیم کی گئی کہ جب تک نئے ممبران کی یا چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی نہیں ہوتی تب تک یہ جو ممبران ہیں یہ کام کرتے رہیں گے. لہٰذا اب میں آپ کو دعوت دیتا ہوں ملاقات کے لیے کہ آپ آئیں اور اس پروسیس کے اوپر ہم کام شروع کریں اور مشاورت شروع کریں. اب کیا اپوزیشن لیڈر جائیں گے یا اپوزیشن لیڈر نہیں جائیں گے؟ عمران خان صاحب نے بھی، وزیر اعظم اس وقت تو شہباز شریف ہیں، جب وہ وزیر اعظم تھے اپوزیشن لیڈر میں تھے شہباز شریف، تب انہوں نے خط لکھ کر مشاورت کا آغاز کیا تھا. لیکن اس دفعہ انہوں نے دعوت دی ہے وزیر اعظم نے کہ آپ آئیں ملاقات کرتے ہیں. اب میرے جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق PTI کے لیے یہ ایک ٹریپ ہے، کیونکہ تاریخ نہیں بتائی گئی کہ کب ملاقات کرنی ہے، وقت نہیں بتایا گیا، جگہ نہیں بتائی گئی کہ کہاں ملنا ہے، اور پھر صرف یہ ملاقات کرتے ہیں. بیسیکلی مشاورت کا تو آغاز ہو ہی چکا ہے، یہ مشاورت کا ہی عمل ہے. اب اپوزیشن لیڈر کو خط کا جواب دینے سے پہلے پارلیمانی کمیٹی کے لیے اپنے نام جو ہیں وہ پرپوز کرنے چاہیے. وہ نام ان کو پرپوز کر دیں کہ آپ پہلے پارلیمانی کمیٹی بنائیں، پھر وزیر اعظم کے ساتھ میں مشاورت بھی کرتا ہوں، اور اگر جانا بھی ہے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے ملاقات کے لیے وزیر اعظم کے پاس چلے جائیں. لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ PTI نہیں جائے گی، یہ وزیر اعظم کو جوابی خط لکھے گی، اور اس خط میں 3 پوسٹوں کے لیے اپنے جو نام ہیں وہ بھجوا دیں گے، یا پھر ان کو کہہ دیا جائے گا کہ ہم آپ کو نام سجیسٹ کر رہے ہیں. اس کے اوپر PTI ابھی حتمی مشاورت کر رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کو یہ بھی کام کرنا چاہیے کہ جو اپوزیشن کی دیگر جماعتیں ہیں، جو ان کا اتحاد ہے، مولانا فضل الرحمان کی جو جماعت ہے، ان کے ساتھ بھی مشاورت کریں اور ان کو بھی اعتماد ملے. کیونکہ اگر ایک بھی ووٹ اپوزیشن کا حکومت کے ساتھ چلا گیا تو پھر وہ 3 پوسٹیں حکومت اپنی مرضی سے چیف الیکشن کمشنر بھی لگا دے گی، ممبران بھی تعینات کر دے گی، اور پھر تحریک انصاف کہانی ہاتھ ملتی رہے گی. اور اگر اتفاق رائے سے کسی کو بھی چیف الیکشن کمشنر PTI لگوا دیتی ہے اور مشاورت میں شامل ہو جاتے ہیں تو بھی ایک پازیٹیو قسم کا پیغام جو ہے وہ جائے گا. کم از کم آپ کو سکندر سلطان راجہ اینڈ کمپنی سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی، کیونکہ انہوں نے جو 2024 کے انتخابات میں پاکستان کے ساتھ جو کچھ کیا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. اور ابھی بھی سمڑیال والا الیکشن آپ نے دیکھ لیا، PTI بانی جو پیٹرن ان چیف ہیں PTI کے عمران خان صاحب، ان کو ڈسکوالیفائی کیا، PTI کے انٹر پارٹی انتخابات کو برباد کیا، ہر کچھ سب کچھ انہوں نے کیا. اور جو میں نے پہلے کہا تھا کہ الیکشن کمیشن نے ہی تباہی پھیری، تو اس کی ایک جھلک آپ نے صرف اس کا مظاہرہ کیا. تو کم از کم اس کردار سے آپ کی جو ہے وہ جان چھوٹ جائے گی. اس کے علاوہ آج
अपोजिशन लीडर उमर अयूब की नाअहली से मुतालिक जो स्पीकर की तरफ से रेफरेंस आया था उसके ऊपर भी समाअत हुई और ये समाअत 1 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। इस में इल्ज़ाम ये लगाया गया उमर अयूब के ऊपर कि ये आइन के आर्टिकल 62-63 पर पूरा नहीं उतरते, इन्होंने जदादें छुपाई हुई हैं, गैर मुल्क की जदादें हैं या कुछ इस तरीके से उन्होंने सारी चीज़ें ज़ाहिर नहीं की गोशवारों में। तो पहले तो उमर अयूब ने स्पीकर से उसकी डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं, जो प्रोसेस हुआ है उसके डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं और कॉपीज़ मांगी हैं कि जो आपने फ़ैसला किया, आपने माइंड अप्लाई किया या आपने सिर्फ नाखाने के तौर पर आगे भिजवा दी, उसकी तफसीलात मांगी हैं। दूसरा ख़ुद वो इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए और उन्होंने कहा कि बजट पेश हो रहा है और मैंने अपना वकील भी मुकर्रर करना है, वकील के लिए भी मुझे वक्त चाहिए, तैयारी के लिए भी वक्त चाहिए, 90 डेज़ में आपने डिसीजन करना है। बजट आ रहा है, बजट में मैंने स्पीच भी करनी है और मैं उनकी फ़िनांस कमेटी का भी हिस्सा हूँ, लिहाजा जुलाई की कोई तारीख रख दें तब फिर हम पेश हो जाएंगे। फिर इलेक्शन कमीशन ने 1 जुलाई 2024 तक 25 तक इस केस की समाअत जो है वो मुलतवी कर दी है। लेकिन उमर अयूब ये कहते हैं कि मेरे खिलाफ ये रेफरेंस भिजवाने का मकसद ही सिर्फ ये था कि मुझे प्रेशराइज़ करना, दबाव में लाकर अपनी मर्ज़ी की अपॉइंटमेंट करवाने की एक कोशिश करने की ये कोशिश है। ये था आज का वीलाग। तो ये वक्त को इजाज़त दीजिए। अल्लाह सब कहाँ मिला से।